महंगाई माफिया शहरियों को दोनों हाथों से लूटने लगा। सरकारी रेट लिस्ट में 8 सब्जियां मजीद महंगी हो गई। लहसुन 750, अदरक 700 और प्याज 280 रुपए किलो। फार्मी अंडों की कीमत को रिवर्स घेर लग गया। अंडे एक ही रोज में 29 रुपए फी दर्जन सस्ते। नई कीमत 250 रुपए हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 7,380 रुपए में फरोख्त। चिकन 634 रुपए किलो से नीचे ना आया। सुबह सवेरे सूरज पूरी आबोताब के साथ चमकने लगा। कम से कम दर्जा हरारत 18 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। हवा में नमी का तनासुब 31%। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। बागों का शहर फिर से फजाई आलूदगी के ज़ेर अताब। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में तीसरे नंबर पर आ गया। शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 रिकॉर्ड। फिजाई आलूदगी के एतबार से मुश्ताक अहमद गिरमानी रोड शहर का आलूदा तरीन इलाका करार। धमकी अमेज खत का दायरा कार इस्लामाबाद से लाहौर हाई कोर्ट तक पहुंच गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मलिक शहजाद अहमद खान समेत 5 जजिस को मशकूक खत मौसूल हुए। खतूत में पाउडर और खतरे का निशान बनाया गया। खतूत सीनियर जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस आलिया नीलम, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन और जस्टिस आबिद अजीज शेख को मौसूल हुए। सीटीडी ने खतूत कब्जे में ले लिए। फ्रांसिक टीम ने खत पर लगा पाउडर केमिकल जांचने के लिए लैब भिजवा दिया। जजिस की डीआईजी ऑपरेशंस को मशकूक खतूत की तहकीकात की हिदायत। हाईकोर्ट इंतजामिया भी चौकन्ना हो गई। अदालती अमले ने चीफ जस्टिस को भेजा जाने वाला 5वां खत वसूल किया। हाईकोर्ट इंतजामी कमेटी के 4 जजिस को इससे कबल खत मौसूल हुए थे। खत किसने और क्यों लिखा, मकसद क्या है? सीटीडी और पुलिस की खुसूसी टीमों ने तहकीकात का आगाज कर दिया। तमाम चीज़ें देख रहे हैं, इस चीज़ को प्रोब कर रहे हैं और इट विल बी टू अर्ली टू शेयर एनीथिंग, ताकि आप तक जो चीज़ जानी है वो असल में लोगों तक जानी है, ताकि प्रॉपर चीज़ जब होती है तो आप तक पहुँचे। अभी एक मीटिंग होने लगी है जिस मीटिंग में तमाम ऑफिसर्स बाकी भी आ रहे हैं, तमाम जो स्पेशलिस्ट हैं वो भी आ रहे हैं, तो हम उसमें तमाम चीज़ें करके डिस्कस करके जो भी चीज़ होगी आप तक लेके। धमकी अमेज खत के मुहरिकात जानने के लिए पुलिस की कोशिशें तेज। डीआईजी ऑपरेशंस सैयद अली नासिर रिजवी ने कहा, अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। तमाम कोर्ट्स को भी चेक किया जाएगा। तमाम हक़ाइक़ अवाम के सामने लाए जाएंगे। लाहौर हाई कोर्ट के जजिस को धमकी अमेज खतूत भेजने का मामला। मुलजमों के खिलाफ थाना सीटीडी में मुकदमा दर्ज। मुकदमा इंस्पेक्टर सिक्योरिटी हाई कोर्ट की मुद्दत में दर्ज किया गया। सीटीडी हुकाम के मुताबिक मुलजमों की गिरफ्तारी के लिए शवाहिद जमा किए जा रहे हैं। हाईकोर्ट के जजिस को धमकी अमेज खतूत मुलजमों ने लेटर बॉक्स में डाले। डाक खाने से खतूत मुतालिका एड्रेस पर भेजे गए। सीटीडी की डाकी को हिरासत में लेकर तफ्तीश। ज़राए के मुताबिक धमकी अमेज खतूत की फॉरेंसिक रिपोर्ट में मजीद हक़ाइक़ सामने आएंगे। जजिस को धमकी अमेज खत उन्होंने लिखे जिन्हें आइन शिकन करार दिया गया था। सूबाई वज़ीर इत्तलात के नाम लिए बगैर तनकीदी निश्तर। कहा, पुलिस अदलिया को मशवरा देने से पहले शीशा देख लिया करें। अदलिया को वो मशवरे दे रहे हैं जिनके दौर में जजिस को धमकियाँ दी गई थीं। नौकरियों से निकाला गया जो रिटायर्ड जज लगाकर डैम पूल अदालती निज़ाम बनाने पर तुले थे। खौफी आदम तहफ़्फ़ुज़ पैदा करना बज़ाते खुद दहशत गर्दी नहीं। लाहौर हाई कोर्ट ने दहशत गर्दी की नई तशरीह कर दी। जस्टिस आलिया नीलम और जस्टिस फारूक हैदर के डिवीजन बेंच केस की समाअत में रिमार्क्स। कोई भी मुजरिमाना अमल दहशत गर्दी नहीं कहलाया जा सकता। अदालत के आस पास फायरिंग करने पर इंसदाद दहशत गर्दी एक्ट का इत्तलाक नहीं होता। अदालत के रिमार्क्स। वज़ीर आला पंजाब से सदर नून लीग आज़ाद कश्मीर की मुलाकात। शाह गुलाम कादर ने मरियम नवाज को वज़ीर आला का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी।
ملاقات میں آزاد کشمیر میں پارٹی امور پر مشاورت، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے آزاد کشمیر کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ گندم کی امدادی قیمت 3900 روپے فی من مقرر، پنجاب میں اسپیشل سپیڈی ٹرائل کورٹ قائم کرنے کی منظوری، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا اجلاس۔ مریم نواز نے کہا چھوٹے کاشتکار کے مفادات کا تحفظ ہر صورت یقینی بنانا عزم ہے، چھوٹے کاشتکاروں کو 1.5 لاکھ بلا سود قرضے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا عزم، ڈیجیٹل پنجاب 5 شہروں کو ڈیجیٹل سٹیز بنانے میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے شہروں کی فہرست مرتب کرنے کے لیے تجاویز مانگ لیں، ڈیجیٹل شہروں میں تمام دفتری امور کو ڈیجیٹلائز کیا جائے گا۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا میگا پروجیکٹ تیار، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سسٹم نافذ کرنے کی منظوری دے دی۔ سسٹم آؤٹ سورس کرنے کے لیے معاہدے کا جائزہ لیا گیا۔ صوبے کے تمام ڈویژنل ہیڈ کوارٹر پر 23 لینڈ فل سائٹس اور 66 ٹرانسفر سٹیشنز بنائے جائیں گے۔ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان سے ازبکستان کے سفیر کی ملاقات، تعلیم اور تجارت کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو وسعت دینے پر تبادلہ خیال۔ گورنر پنجاب نے ازبک طلباء کے لیے پاکستانی جامعات میں اسکالرشپ شروع کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ ازبکستان اور پاکستان کے درمیان تجارت میں 60% اضافہ ہوا، ازبکستان کے سفیر کا لاہور چیمبر آف کامرس میں خطاب، کہا دونوں ملکوں کے درمیان مشترکہ تجارت کا 70% حصہ پنجاب کے ساتھ ہے۔ پنجاب ازبکستان کے ساتھ $1 ارب کی تجارت کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ نان پرفارمنگ 13,000 سرکاری سکولز میں اصلاحات لانے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت سکول ایجوکیشن ریفارمز کا جائزہ اجلاس۔ 5ویں کلاس تک کے طلباء کو ڈبہ بند فلیورڈ ملک دینے پر حتمی پلان طلب، وزیر اعلیٰ کی ٹیچرز ریشنلائزیشن کا عمل 3 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ دہانی مراکز میں پرائیویٹ نگرانوں کی کرپشن کی بازگشت، صوبائی وزیر بلال یاسین کی موجودگی میں رشوت لینے کا انکشاف، بلال یاسین کا لارنس روڈ امتحانی مرکز کا دورہ، 93 پرائیویٹ افراد کو نگران مقرر کیا گیا جو فی پرچہ حل کرنے کے 7,000 مانگتے تھے، صوبائی وزیر نے تمام پرائیویٹ نگرانوں کو برطرف کر دیا۔ سرکاری ہسپتالوں میں مستقل ایم ایس کی تعیناتی کے لیے انٹرویو آج ہوں گے، ایم ایس کی سیٹ کے لیے 45 امیدوار میدان میں، ذرائع کے مطابق مختلف امیدوار ایم ایس لگنے کے لیے سفارش اور پیسوں کا سہارا لینے لگے۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا کمیٹی سفارش پر میرٹ پر ایم ایس کی تعیناتی کی جائے گی۔ سپیریئر فوڈز نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا، لیسکو اور سپیریئر فوڈ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا، ڈی سی ایڈمن لیسکو ضمیر حسین کلاچی اور سپیریئر فوڈ کے درمیان جنرل میجر وقار النبی خواجہ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر مرزا معظم بیگ نے کہا ہمارا مقصد شہریوں کو نیچرل منرل واٹر مہیا کرنا ہے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے بورڈ آف اسٹڈیز نرسنگ کا 36واں اجلاس، وائس چانسلر پروفیسر احسن وحید راتھوڑ نے صدارت کی، الحاق شدہ نرسنگ کالجز کے سربراہان کی شرکت، یو ایچ ایس میں سیشن 2024-25 بی ایس سی نرسنگ ڈگری شروع کرنے کی منظوری، غیر معیاری نرسنگ کالجز کے خلاف پاکستان نرسنگ کونسل کو سفارشات بھیجنے کا فیصلہ۔ سیاست میں قدم رکھا تو پاکستانی سیاست کو بدل کر رکھ دیا، قائد عوام ذوالفقار علی بھٹو کو عوام سے بچھڑے 45 برس بیت گئے، سیاست سے موت تک بھٹو کی زندگی ایک نشیب و فراز سے گزرتی داستان ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کو آج ہی کے دن ایک بے بنیاد کیس میں پھانسی کی سزا سنا دی گئی۔ جنات عدن يدخلون
ذهب ولؤلؤا واعلموا أن الله شديد العقاب. اور کون بنے گا کرت کا سلطان، کوارٹر فائنل ختم، سیمی فائنل مرحلہ شروع، ذیشان حنیف قادری اور حماد اللہ کے درمیان کانٹے کا مقابلہ آج ہوگا۔ اعصاب چکن مقابلہ سپہر 4:01 پر صرف نیو نیوز پر۔